सितारा अकरब। आज मैं आपको इस सितारे के बारे में मुकम्मल तफसील से बताऊंगी। अगर आपको अपनी तारीख पैदाइश मालूम है तो आप जान सकते हैं कि सितारा आपका कौन सा है। अगर आपको नहीं मालूम तो आप अपने नाम के पहले हरफ से भी जान सकते हैं कि आपका सितारा कौन सा है। अगर इसके बावजूद भी बात समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करें, सीरत आपको खुद जवाब देगी। सितारे अकरब। नाम का पहला हरफ नून, ज़ोए, ज़े, ज़वाद, ज़ाल। मुवाफ़क़ नगीना मोती, हीरा, पुखराज, अकीक। तारीख़ वलादत 23 अक्टूबर से 22 नवंबर तक। सितारा अकरब से तल्लक रखने वाले अफराद। अकरब अफराद को किसी हद तक तहम्मुल का हामिल समझा जाता है, ताहम शिद्दत पसंदी के जरासीम बहरहाल इनमें पाए जाते हैं। इसके बावजूद इंतहा पसंदी कभी भी इनके चेहरे या अंदाज तौर तरीके से आया नहीं होती, मतलब नज़र नहीं आती। लेकिन ये भी हकीकत है कि शिद्दत पसंद होने के साथ साथ किसी हद तक जज्बाती भी हो। अकरब अफराद अपनी बहुत सी लाशौरी ख्वाहिशात से भी खुद भी वाक़िफ़ नहीं होते। जिस फैसले पे एक दफ़ा कायम हो जाएं फिर मुश्किल से ही अपनी राय बदलते हैं। दूसरे लोगों की राय और मशवरों को ज़रा भी अहमियत नहीं देते। इनकी ज़्यादा तादाद खुद सर होती है। ये लोग जब अपने मुखातब की जानब देखते हैं तो मुखातब को इनकी नज़रें अपने वजूद में उतरती हुई महसूस होती हैं। इनसे नज़र मिला कर बात करना हर एक के बस की बात नहीं होती। यहाँ तक कि बाज़ लोग तो इनकी उलझन और बेचैनी तक महसूस करने लगते हैं। बहुत से ज़हीन अकरब अफराद अपने इस वصف को देखते हुए रंगीन चश्मा इस्तेमाल करते हैं। ये अपने दोस्तों के लिए उम्दा जज़्बात रखते हैं, एहसान फरामोश नहीं होते, बल्कि एहसान को मानते हैं। दोस्तों से मोहब्बत करते हैं और दुश्मनों से नफरत। ये लोग अपने दुश्मनों से ऐसा भयानक इंतकाम लेते हैं कि इनके दोस्त तक खौफ हो जाते हैं, मतलब कि खौफ ज़दा हो जाते हैं। वैसे ये लोग दुश्मनी कम ही पालते हैं, मुश्किल तरीन मरहलों से बआसानी गुजर जाते हैं। इनकी आदत और शख्सियत किसी मज़हका से कम नहीं होती। ये अफराद अपने कौल के सच्चे और वादे के पक्के होते हैं। अगर ये लोग तकरीर कर रहे हों तो इनके चेहरे पर मतानत और संजीदगी नज़र आएगी। मतानत का मतलब है ये लोग मुतमीन नज़र आते हैं। इसलिए जो अफराद सियासतदान होते हैं इन लोगों का बड़ा हल्का पसंद करता है।
ان کو لوگوں کا بڑا حلقہ بہت زیادہ پسند کرتا ہے۔ مذہب سے انہیں خاص عقیدت ہوتی ہے۔ ان افراد میں ایک خوبی یہ بھی ہے کہ ان کی کسی بھی مراحل پر اپنی شکست تسلیم نہیں کرتے۔ زندگی کے کسی بھی مراحل پر اپنی شخصیت کو یہ تسلیم نہیں کرتے۔ جس خاتون سے محبت کرتے ہیں اسے خلوص کے ساتھ ٹوٹ کر چاہتے ہیں۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنی شدت پسندی اور امریت پر قابو پا لیں تو بھرپور زندگی گزار سکتے ہیں اور ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ستارہ عقرب سے جن خواتین کا تعلق ہے وہ خواتین کیسی ہوتی ہیں؟ اس برج سے تعلق رکھنے والی خواتین کی ایک خواہش دیگر تمام خواتین سے منفرد جدا ہوتی ہے۔ ان کی سوچ کا محور یہ ہوتا ہے کہ اے کاش وہ عورت کی بجائے مرد ہوتی۔ یہ ان کی بڑی خواہش ہوتی ہے۔ یہ خواتین ہوں یا لڑکیاں دلیر ہوتی ہیں اور پراسرار حسن کی مالک ہوتی ہیں۔ جنس مخالف کے لیے یہ خواتین واقعی میں اپنا ایک علیحدہ ہی تشخیص رکھتی ہے، مطلب کہ اپنا ایک علیحدہ ہی نظر آتی ہے۔ لڑکوں کو جنس مخالف مطلب کہ لڑکے کسی حد تک شکی مزاج ہونے کے باوجود ایک اچھی ماں، اچھی بیوی، اچھی محبوبہ ثابت ہوتی ہے۔ یہ شوہر کی سوچ کو ترجیح دیتی ہیں، باعزت لوگوں کو پسند کرتی ہیں اور ان کی قدر کرتی ہیں۔ ان خواتین کا اپنا انداز اور سوچ ہوتی ہے جس پر یہ کاربند رہتی ہیں۔ یہ اس بات سے اچھی طرح واقف ہوتی ہیں کہ ان کا مخاطب کیا کہنا چاہتا ہے، اس لیے سامنے والے کو کم ہی جھوٹ بولنے میں کامیابی ہوتی ہے۔ یہ خواتین اپنے معاملے میں کم ہی دھوکہ کھاتی ہیں۔ یہ خواتین مردوں کی کمزوری کو معاف نہیں کرتی، اس لیے مردوں کو ہوشیار رہنے کی ضرورت رہتی ہے۔ یہ عقرب مرد سے بھی زیادہ جذبات اور انتہا پسند ہوتی ہے، اسی لیے ایسی غلطی نہ کریں کہ جو ان کے دل آزاری کی وجہ بنے، مطلب کہ ان کے دل آزاری کا موجب ہو۔ یہ خواتین تکلیف پریشانی کا بھی اپنی بہترین صلاحیتوں کی بنا پر خندہ پیشانی سے برداشت کر لیتی ہیں، مطلب کہ حوصلہ بلند رکھتی ہیں، کوئی بھی مشکل یا پریشانی آ جائے تو ان کا حسن اور انداز ہنجان خیز ہوتا ہے۔ اگر خوش قسمتی سے آپ کو ان کی رفاقت قربت نصیب ہو جائے تو اپنی قسمت پر رشک کیجیے گا۔ اگر کوئی بھی سوال ہو ویڈیو سے متعلق تو کمنٹ میں جواب دے دوں گی میں، سوال کمنٹ میں پوچھ لیں۔